अस्सलाम अलैकुम। क्या हाल है दोस्तों? खैरियत है? ठीक ठाक है। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, मैं भी खैरियत से हूँ। हफ्ते का दिन है, बड़ा मज़े का दिन है। सैटरडे इज़ फ्रेंड्स डे। हम भी बड़े इजी माहौल में जा रहे हैं। देखें जनाब, ये बिल्कुल इजी माहौल है। और मैंने इस्लामाबाद जाना है जनाब अगले वीक में, तो वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में भी केसेस हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के जो रिटायर्ड मुलाजमीन के मैंने केस किए हुए हैं वो भी लगे हुए हैं, तो नए दायर करने हैं और ये सारा कुछ सिलसिला है। तो इंशाल्लाह आपसे वो भी गपशप रहेगी, सियासी गपशप भी रहेगी। कल मैं देख रहा था कि शाह महमूद कुरैशी साहब जो है ना, वो क्रेडिट ले रहे हैं कि जनाब ये जो फैटिव से हमें निकाला गया है ना, ये हमारी कार्रवाई की वजह से हुआ है। हमने अपने पॉइंट क्लियर किए हैं और दहशत गर्दी और ये वो। और अल्लाह के बंदे, तुम तो खुद दहशत गर्द जमात बनने जा रहे हो। तुम्हारे ऊपर तो वैसे पाबंदी होनी चाहिए, फॉरेन फंडिंग केस या जो आपने बिहेवियर अब अपनाया हुआ है, तो तुम्हारी वजह से कैसे हुआ है भाई? और तुम्हारी वजह से हुआ है तो फिर सारी महंगाई भी अपने वजह से लो। ये इस हुकूमत की वजह से हो रहा है जो इस वक्त मुज़ाकरात कर रही है। तुम सारे क्रेडिट फिर लो ना। फिर पेट्रोल जो महंगा हुआ है वो कह दो कि हमारे मुआहदे की वजह से हुआ है। उसमें तो आपने कोई बात ही नहीं की। ठीक है, कह दें वो हमारी वजह से हुआ है। इतनी हिम्मत है तो ये सारा क्रेडिट वो लेने की कोशिश कर रहे हैं। ये असल में ये बिल्कुल इनका फ़लसफ़ा है, इनका बतौर जमात फ़लसफ़ा है कि झूठ इतना बोलो कि वो सच नज़र आए। ये यकीन करें, जिस दिन से आए हैं ना, इनको यही फ़लसफ़ा समझाया गया है। जो भी इनके लाने वाले थे इंटरनेशनल कारिंदे, उन्होंने कहा है कि जी आपने झूठ को सच दिखाना है। वो कहते हैं जी झूठ का सच का सौदा लेके मैं शाम तक बैठा रहा और वो झूठ बे के सुबह सुबह चला भी गया। तो ये इनका ये हाल है। ये क्रेडिट ले रहे हैं शाह महमूद कुरैशी साहब। मैंने कल ये तजवीज़ दी है जनाब मरीम नवाज़ वगैरह को कि आप, कल इतवार है ना, आप योम तशक्कुर मनाएं कि बैनुल-अक़वामी तौर पे पाकिस्तान को एक कामयाबी मिली है। इसको सेलिब्रेट करें, क्योंकि कल उन्होंने कह दिया है कि जनाब हमें और कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। आपने जितने 34 पॉइंट थे 34 के 34 क्लियर कर दिए हैं। अब सिर्फ हमने अक्टूबर में विज़िट करना है। और वो बाकी अगर होता तो जैसे पिछली दफ़ा उन्होंने कहा था जी कि आप के 34 में से जी 32 कर दिए हैं, 32 में से 30 कर दिए हैं, ये वो कहते हैं। तो इस दफ़ा उन्होंने कहा जी आपके 34 के 34 हो गए और अब फॉर्मल एक विज़िट हमारा होगा। हमारी तरफ से कोई और डिमांड नहीं है। ठीक है, ये हो गया। तो ये क्रेडिट इनका ये बिल्कुल बेसूद है और ऐसे फजूल बातें हैं। इसके ऊपर मुझे उम्मीद है आज इमरान खान कोई तकरीर भी जड़ देगा। ठीक है, और कल भी उसने घर बैठे बनी गाला से तकरीर करनी है। मैं इनको बार बार ये कह रहा हूँ कि बनी गाला में एक छापा मार के देखें, वहाँ आपको डॉलरों की बोरियाँ मिलेंगी। ये पक्की खबर है। मैंने अब सबसे पहले ब्रेक की, अब और चैनल भी कह रहे हैं। इनके अंदर लेकिन इतनी हिम्मत ही नहीं है सर। अब मैं क्या करूं, मेरा फिर वो उधर चला जाता है सारा कुछ। बात यह है कि शहबाज शरीफ साहब को बतौर नायब सदर और सूबे का मरकज़ चलाने का बड़ा तजर्बा है, बेहतरीन तजर्बा है। नवाज शरीफ इसके सर पे बैठा होता है और ये काम करता है, बल्ले बल्ले हो जाती है बिल्कुल। अब इसको फुल लीड मिल गई है। नवाज शरीफ पाकिस्तान में नहीं है। ठीक है, अब इसके अंदर हिम्मत इसके डालनी पड़ेगी, हिम्मत वाला टीका। ये हर बात पूछने चला जाता है आसिफ अली जरदारी से, हर बात पूछने चला जाता है मौलाना फजल रहमान से। उनसे मशवरा करें, लेकिन आप हर बात पूछने चले जाएंगे, आप कोई काम नहीं कर सकेंगे। ये आपके अंदर खुद ये सलाहियत हो जो लीडरों में होती है, निगाह बुलंद, सुखन दिल नवाज, जां पुरसोज, यही है रखते सफर मीरे कारवां के लिए। ये आपके अंदर इस तरह मीरे कारवां बने, आप उनको आगे लेके चलें। लेकिन माजी में हम देखते रहे कि जनाब कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही होती है ना,
تو یہ جو ہمارے شہباز شریف صاحب ہیں یہ پیچھے چلے جاتے ہیں، آگے مولانا فضل الرحمان کو کر دیتے ہیں یا بلاول کو کر دیتے ہیں۔ بلکہ ایک دفعہ تو بلاول نے کہا جی کہ آپ ہمارے لیڈر ہیں، اس کو یہ حکومت سے پہلے کی بات ہے تو آپ لیڈ کریں۔ کہتے نہیں نہیں بھائی نوجوان قیادت آئے، اور صحافیوں کو دیکھ کے ایسے بھاگتے ہیں، دھڑلے سے آئے، دھڑلے سے، قسم خدا کی۔ عمران خان روز قومی ٹی وی پہ خطاب کرتا تھا نا، تو آپ نے اس کا کوئی خطاب سنا ہے کوئی ایسا کہ وہ روزانہ آ رہا ہو، ہفتے میں ایک دفعہ آ رہا ہو، جمعے کے جمعے آ رہا ہو؟ یہ نہیں سر، یہ عملی طور پہ وہ جو ہے نا اس کا ہے مجھے ایک دوست کا وہ یاد آ رہا ہے، یہ ورکر کے طور پہ بڑا کام کرتا ہے، جیسے سیلاب گیا تو پانی میں چلا گیا، زلزلہ ہوا تو ادھر چلا گیا، یہ اس طرح کے کام بڑے زبردست کرتا ہے۔ لیڈ کرنے سے گھبراتا ہے، جلسوں سے گھبراتا ہے، میڈیا کو فیس کرنے سے گھبراتا ہے، لیکن فیلڈ میں ورک کے لیے وہ شیر ہے۔ وہ ہمیں ایک سریکی کا وہ تھا کہ کہندا جی ایک وہ بندہ بیل بیچ رہا تھا، سریکی ہوں تو سمجھنی پینی ہے ایک بندہ بیل بیچ رہا تھا تو انہیں کہا جی کہ اے جڑا میرا داند ہے نا، بیل داند، اے گائے نہ تا بھمبیری وے تے ہلا نہ کسا وے اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو سال میں ایک دفعہ وہ پورا وہ اسے ونگار کر کے تو وہ کرتے ہیں نا، دانے نکالتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں جی وہ اس کا گھومنے کا، اس کا تو یہ بڑا ماہر ہے جو سال میں ایک دفعہ ہوتا ہے، لیکن جو حل ہے نا اس کا کسا ہے، یعنی کمزور ہے، وہ حل چلانے میں کمزور ہوتے ہیں، حل روز چلانے پڑتے ہیں یہ میرے دوست کا یار قصہ یاد آ گیا مجھے، ماشاءاللہ، جاوید سردار اوان، بیرسٹر اور جج جاوید سردار اوان صاحب۔ تو بات یہ ہے دوستو کہ شہباز شریف صاحب کو ایک اہم رول ادا کرنا ہے، لیڈنگ رول، لیڈنگ، وہ اس میں کوئی کمزوری نہ دکھائے، کوئی سستی نہ دکھائے، ان کو لیڈ کرے۔ مولانا فضل الرحمان وہ جا کے پوچھنے چلا جاتا ہے کہ میں جی روٹی کھا لواں، میں یہ کر لواں، وہ کہتے نہیں جی نہ کرو۔ جب پوچھنے جاتا ہے تو جیسے وہ چوکیدار کھڑا تھا، ہر بندہ اندر جا رہا تھا تو ایک سکھ نے پوچھا کہ جی کیا میں اندر جاؤں؟ انہوں نے کہا نہیں، تو وہ کھڑا ہو گیا سائڈ پہ، پھر جو پیچھے آ رہا ہے وہ جا رہے ہیں۔ سکھ کہندا ہے جی کہ تسی صرف مینوں روکے ہے، باقی تے کسے نو نہیں روکیا۔ کہندا جی باقی کوئی میرے کو پوچھا ہے کوئی کسے نے؟ کوئی پوچھ رہے ہے، تسی بھی نہ پوچھتے تو چلے جاندے تو یہ پوچھنے پہ چلا جاتا ہے روزانہ جی فضل الرحمان صاحب کو مل رہا ہے۔ یہ مشاورت اس طرح نہیں ہوتی بھائی، کچھ مین فیصلے آپ نے کرنے ہیں، آپ کو وہ کرنے پڑیں گے، جرت دکھاؤ، جرت، آپ سارا کام کر سکتے ہیں۔ آپ یقین کریں شہباز شریف جیسا بھمبیری بندہ نہیں ہے، گائے نہ تو بھمبیری وے تے ہلا نہ کسا وے ہیں، جس کو یہ سمجھ آئی ہے نا وہ ذرا بالکل اوریجنل لینگویج میں وہ بھی ہمیں بات یہ ہے دوستو کہ کام کرنے پڑتے ہیں اور آپ کو کریں۔ ماشاءاللہ اب ہمیں یہی امید ہے، جیسے پیٹرول وغیرہ سستا ہوا ہے تو اب اچھی امیدیں لگ گئی ہیں، یہ انشاءاللہ تعالی 2-3 مہینے میں یہ مشکل حالات گزر جائیں گے۔ اور میری جو سجیشن ہے کہ جناب اسحاق ڈار صاحب کو اور ان کو بلایا جائے، وہ آ کے ان کو وزارت خزانہ کا قلمدان دیا جائے، ایکسپیرینس بندہ ہے۔ مفتاح اسماعیل میں بھی وہ قائدانہ صلاحیتیں نہیں ہیں یار، قائدانہ صلاحیتیں نہیں ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ دیکھیں، دکھاتا ہوں، یہ ریڈی پہ آپ کو نظر آ رہا ہے کیا ہے یہ دیکھیں، یہ جب میں نا ایک دفعہ پہلے بہت اسٹوڈنٹ تھا، میں یہ لے کے میاں والی گیا نا تو انہوں نے کہا جی یہ کیا چیز ہے، اور اب بھی میں نے کئی بندوں سے پوچھتا ہوں نا تو وہ کہتے ہیں نہیں جی۔ تو یہ الیچی ہے، بڑی مزے کی ہوتی ہے، تو یہ خاص علاقوں میں ہوتی ہے، عام علاقوں میں نہیں ہوتی جی۔ تو بات ہم یہ کہہ رہے تھے کہ شہباز شریف صاحب قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں، ساری قوم تمہارے ساتھ ہے، پی ڈی ایم تمہارے ساتھ ہے، لیکن اپنے اندر قائدانہ صلاحیتیں بھی رکھو، آگے بڑھو، ڈرنے ورنے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک۔ تو امید ہے انشاءاللہ آپ کو یہ والی ویڈیو پسند آئی ہوگی، پسند آئی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں،
اور ہمارے ساتھ جو ہے نا جڑے رہیں. ٹھیک ہے جی, اوکے, خدا حافظ.